Good Morning J&K. अस्सलामुअलैकुम, सुबह बखैर, आदाब, इस्तकबाल J&K, सुबह फुल, गाश फ्यूर सवा पर, सब्दिव बेदार, अशु आसान तुहंदु इंतजार। माहे मुबारकुक पाक तो बाबरकत रेत, तो रहमतस व मेजवार सरी यथ गोडनिकिस अशरस अंदर, यमुक आज सूर्यम दोह छु। सुबह इस यम सात सहरन बापत बेदार छना सपदान, नियत छ इस करान, तो सानन जहनन मशु आसान कि अल्लाह ताला संज रजा बापत त्राव बह खोन चोन न खम क्या न चम क्या तस सत करव यह इराद यह थो जहनस मज कि सानि दस गोस नस तकलीफ वातुन कह सानि दस गोस लुकन आराम वातुन जेवि करो न कह तिथ कथ अदा यम सत कस दिल आजरी गछ तमुक थो ख्याल। मौलाना रूमी अलैहि रहमत फरमावान कि बनु सो अख चराग युस लुकन हिंज वत रोशन करे, बनिव सो अख नाव युस बाकियन तार दी, बनिव सो अख हेर युस बाकियन ब्रोह पकनावे। तो तमुक थो नाज़रीन मोहतरम ख्याल। यह तिमन पोशीद फलसफन मज अख फलसफ युस जन माह मुबारकों के पाक तो बाबरकत रेत हर वरी हेत यवान छु। पको ब्रो अजकिस प्रोग्रामस में शरीक मेजबानी हैसियत ब्रोज तुहज मेजबान इकरा आखुन तो प्रोग्रामस में शरीक मेजबान के हैसियत ताबिश भट्ट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम इकरा, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं ताबिश? बिल्कुल ठीक। कैसे जा रहे हैं ये माह सियाम के दिन? अभी तो 4 दिन ही हुए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की फजल से बिल्कुल ठीक जा रहे हैं और हम दुआ करते हैं कि हम सब के जितने भी रोजे हैं वो पूरे हो जाएं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आदाब, सुबह बखैर। मेरी तरफ से भी प्यार भरा और खुलूस भरा सलाम कबूल फरमाइए। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। माह मुबारक का एक मुबारक महीना है और अल्लाह ताला से दुआ यही कि अल्लाह ताला ने जिस मकसद के लिए हम पे ये रोज़े फ़र्ज़ किए हम उस मकसद में कामयाब हो जाएं। जी हाँ, मकसद यही है लअल्लकुम तत्तकून, ताकि हम परहेज़गार हो जाएं, हमें तकवा इख्तियार हो। और जब भी हम माह मुबारक की बात करते हैं इससे हमारी जो रूहानी तरबियत है वो तो होती ही है, लेकिन इसके साथ साथ जो हम अपना खान पान अपना खाना पीना छोड़ देते हैं इसके हवाले से भी एक नज़रिया ये भी है कि हम जो माह मुबारक में रोज़े रखते हैं इसके बाद हमारा जो खाने पीने का जो अप्रोच होता है वो बिल्कुल ठीक नहीं होता, बल्कि मज़ाहिया तौर में ही ऐसा कहा जाता है कि इंसान सबसे ज़्यादा माह रमज़ान में खाता है, क्योंकि जब भी इफ्तार होता है, हालांकि दिन भर हम सोशल मीडिया पर ही देखते रहते हैं कि रेसिपीज है क्या आप खा सकते हैं, और फिर इंसान ये सोचता है कि शाम को हमें ये बनाना है या माँ से रिक्वेस्ट करनी है। जब इफ्तार होगा तो हम ये खाएंगे, हालांकि ऐसा अप्रोच बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हमें इफ्तार पे टूट नहीं पड़ना है, बल्कि इफ्तार हमें अदा करनी है और जितना बेहतर हो, बल्कि मेडिकल एक्सपर्ट्स भी यही कहते हैं नाज़रीन कि जितना हम कम खाए, हालांकि शुगर हम बहुत कम लें क्योंकि हम डेट्स बहुत ज़्यादा लेते हैं। हजर शासा तिहंज क्वांटिटी करो कम, तो स्टार्ट करो एक लूक वो फकबुल आप तम चमो त्रेश इफ्तार करो तो तम पत करो ग्रेजुअल, क्या अकी सात वारिया ज़्यादा इफ्तारस पे खेवान। उसके बाद क्या होता है हमारे ही जो
जिस्मानी कुव्वत है उसमें सुस्ती आ जाती है, क्योंकि उसके बाद भी नमाज तरावी होती है, उसमें थोड़ा वक्त भी लगता है, उससे सुस्ती आ जाती है। तो इस चीज़ से हम इनराफ करें जितना बेहतर हो सके, क्योंकि अगर आपकी जो स्टमक है, आपकी जो जिस्मानी कुव्वत है, उसमें इस रोज़े की वजह से बहुत ही एक पॉज मिलता है, आपकी जो स्टमक गैसेस होते हैं या स्टमक एसिड्स होते हैं उनको एक पॉज मिलता है, उनकी वजह से जो इंप्रूवमेंट डिटॉक्सिफिकेशन होती है या कैलोरीज बर्न होती है जब आप दिन भर खाना छोड़ देते हैं, तो उसकी वजह से आप ही की बॉडी को फायदा होता है। लेकिन जब हम इफ्तार में फिर एक साथ बहुत ज्यादा कुछ खाते हैं तो उससे उसका कोई फायदा नहीं, राइट। हालांकि साइंस ये कहता है कि आप अगर इस तरह से फास्टिंग ऑब्जर्व करते हैं तो इसके कई हेल्थ बेनिफिट्स हैं। आजकल हम मोटापा ज्यादा देखते हैं ड्यू टू जो हमारा लाइफस्टाइल अब चेंज हुआ है, उस पे कंट्रोल होता ही होता है, ये तो बेसिक है। यम साथ इंसान यम 3 दो करान कंप्लीट पत यम साथ सो वजन करे तमिस बास वजनस फर्क 2-3 किलो आसान कम गमित सोरी पूर करा ईज द मगर हेल्थ बेनिफिट्स यम किन कि साइंस वनान दपान न्यूरो डिजेनरेटिव डिजीजेस मजान आसान छ ज़हनी अमराजन मजूदन मुब्तला आसान छ तथ पे छु वारिया कंट्रोल करान यम साथ फास्टिंग ऑब्जर्व छ करान इथे कटी सानि सेल्स यम सानि बॉडी मंज छ तिम ति छ नाज़रीन मोहतरम रिपेयर गसान सोन मेटाबॉलिज्म छ ठीक रोजान मगर इत कन जन ते बजा फरमो कि इफ्तारस यम साथ इस खेन खेमो अस थो केहन चीजन हुन ख्याल कि अके साथ छु सोरी खोन के अस एतदालस मज खोन यम से सन सेहत ठीक रोज बिल्कुल सी फरमान जैसा कि हमने भी अभी आगाज में पढ़ना इस कशर पढ़ना अच इंसान मंगा, हालांकि जब फिर एक पानी का घोंट हम पीते हैं उसी से इंसान सेटिस्फैक्शन मिलान और सारी भूख वहीं पे खत्म हो जाती है और हम अल्लाह ताला का शुक्र करते। बहरहाल हम अल्लाह ताला से दुआ यही करेंगे कि अल्लाह ताला ने जिस मकसद के लिए हम पे ये रोज़े फर्ज हम उस मकसद में पूरे हम उस मकसद को पूरा फरमाएं। जी हाँ, प्रोग्राम के आगाज में हम अब तक मौसम और शहराओं के हवाले से जानकारी पहुंचाते हैं। महकमा मौसमियात की इतला के मुताबिक आज मौसम बिल्कुल साफ रहेगा और ये हम देख सकते थे क्योंकि जब मैं स्टूडियो की तरफ आ रहा था तो जो गुलमर्ग की जो माउंटेन रेंज है वो काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। इकरा और मैं रुका और एज यूजुअल मैं फोटोग्राफ्स हमेशा उठाता हूँ। श्रीनगर में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 11 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत -1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्जे हरारत 22 डिग्री सेल्सियस, जबकि कल रात का कम से कम दर्जे हरारत 9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, चूँकि रात में अभी भी कुछ सर्दी हमें महसूस होती है तो इफ्तार और सहरी के वक्त जब हम नमाज़ों के लिए जाते हैं तो उस टाइम ख़ासतौर पर जो बुज़ुर्ग और बच्चे हैं वो अपना ख़ास ख्याल रखें। अगर नाक और मुंह को कवर करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि खुदा न खास्ता छाती का जो इन्फेक्शन है वो फिर बिजाता नहीं है, उससे आप ज़रूर गुज़ार करें। बहरहाल प्रोग्राम के आगाज़ में हम आप तक अपडेट्स तो पहुँचाते हैं, लेकिन प्रोग्राम को आगाज़ इस करान कशर बात आज मुनीर अहमद मीर सबन कशर बातुक इंतखाब कोरमुत तो करमो शुरुआत सुबात नो जरूर कैसी शासन सो डल यस पने नाज़रीनन ताम छ वातनावा प्रोग्राम्स में वडन वार। मगर तमे अलावा यम साथ ट्रैफिक अपडेट्स के हवाले से हम बात करते हैं। ट्रैफिक अपडेट्स जी आज ट्रैफिक का आज नाज़रीन इसके लिए माजरत खा हूं, ट्रैफिक भूल गए दरअसल जब मैं के हवाले से बात कर रहा था, क्योंकि आज जब सहारा नमाज पर निशनेरा तो वैसे हमारे ज्यादा ट्रैफिक अपडेट्स ये है कि आज श्रीनगर जम्मू कौमी शहरा पर आज छोटी गाड़ियों को सड़क के दोनों अतराफ आने जाने की इजाजत होगी और माल बरदार गाड़ियों को श्रीनगर से जम्मू की तरफ जाने की इजाजत होगी। श्रीनगर सोनमर्ग गुमरी रोड और मुगल रोड पर चूंकि स्नो एक्यूमुलेशन की वजह से फिलहाल ट्रैफिक मूवमेंट बंद कर दी गई है। मजीद मालूमात के लिए आप ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से राबता कायम कर सकते हैं। ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के नंबरात आपके टेलीविजन स्क्रीन पर दस्तियाब। अब मैंने गसो इस कशर बहुत ठीक नाज़रीन, जैसा कि अभी मैंने अर्ज किया कि आज शायद मुनीर अहमद मीर से बेहतरीन तो खूबसूरत आवाज़ में कशर बहुत इंतखाब कोर्मुत वली प्रोग्राम आगाज करो ये बात तम पत करना तुंद मुलाकात अज़किस मुअज़्ज़ज़ मेहमान तुम रोज़ियो वुछान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K। शोभा अजब माहिताबा
آفت جاں شوباں عجب رشک ایران و آشوب توران رہزن دل غارت گر جان رشک ایران و آشوب توران رہزن دل غارت گر جان رہزن دل غارت گر جان شور عجم مشہور عرب آفت جاں شوباں عجب مارمت ماہتاباں بشب آفت جاں شوباں عجب خوش خراما سرو قیامت قائم قیاما دور کے بالا قد خوش خراما سرو قیامت قائم قیاما سرو قیامت قائم قیاما لکا تو پری لکب آفت جاں شوباں عجب مارمت ماہتاباں بشب آفت جاں شوباں عجب نورنج سیماب حسن کوثر کوئی زنت حباب سیب زنخ نورنج سیماب حسن کوثر کوئی زنت حباب حسن کوثر کوئی زنت حباب گم گلاب در چاہ غب غب آفت جاں شوباں عجب مارمت ماہتاباں بشب آفت جاں شوباں عجب آفت جاں شوباں عجب مارمت ماہتاباں بشب آفت جاں شوباں عجب آفت جاں شوباں عجب آفت جاں شوباں عجب آفت جاں شوباں عجب بیک لٹ استقبال تہد گڈ مارننگ جے اینڈ کے مز تو منیر احمد میر ہند خوبصورت آواز مز وچھو تہ یہ بوزو تو
یہ کٲشُر تہِ بٲتھ اوس تہٕ یَتھ منٛز یِم فارسی کلام تہِ اوس تہٕ بڑٕ بہتریٖن اندازس منٛز گیو یہ منیر احمد میر صاحب. تُہۍ چھِو وٕچھان گڈ مارننگ جے اینڈ کے اور گڈ مارننگ جے اینڈ کے آپ دوردرشن کی کٲشِر چینل سے براہ راست دیکھ رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ آپ ہم سے یوٹیوب کے ذریعے سے بھی جڑ سکتے ہیں. یوٹیوب پہ سرچ کیجیے آپ ڈی ڈی کٲشِر, اس چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ دوردرشن کی جتنی بھی نشریات ہیں اور خاص طور پر گڈ مارننگ جے اینڈ کے وہ آپ کہیں بھی اور کبھی بھی دیکھ سکیں. ناظرین, گڈ مارننگ جے اینڈ کے میں ہمیشہ ہماری کوشش رہتی ہے کہ جو لوگ ادب سے منسلک ہیں ان کو بھی ہم دعوت دیں, اور کچھ ایسے لوگ ہیں, ایسے اشخاص ہیں جو اس سفر میں آگے بڑھ رہے ہیں, شروع کر رہے ہیں اپنا سفر, ان کی بھی ہماری کوشش رہتی ہے گڈ مارننگ جے اینڈ کی کہ ہم ان کی حوصلہ افزائی کریں. آج بھی ایسے ایک مہمان سے آپ کی ملاقات کرائیں گے. ہمارے آج کے مہمان کون ہیں آپ کو ضرور بتائیں گے, لیکن اس سے پہلے تجارتی وقفہ. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کی. عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. ایک مرتبہ پھر سے آپ تمام ناظرین کا استقبال. آپ دیکھ رہے ہیں اپنا من پسند پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. ناظرین محترم, جس طرح سے بریک سے قبل تابش نے ایک کلو آپ کو دے ہی دیا جس سے آپ کو یہ اندازہ ہوا ہوگا کہ آج ہمارے ساتھ پروگرام میں جو مہمان تشریف فرما ہے وہ کس ایک مخصوص فیلڈ سے وابستہ ہیں. جی ہاں, ادب کے ساتھ ہی منسلک ہیں. ہے تو چھوٹی سی لیکن خواب بڑے ہیں. جس راہ پر گامزن ہیں بہت کچھ پانے کی کوشش ان کی جاری ہے, گول تک پہنچنے کی ان کی کوشش جاری ہے. گول کیا ہے؟ گول ہے کہ ایک اسٹیبلشڈ رائٹر بننا. ابھی یہ بڈنگ رائٹر ہے لیکن اپنی چھوٹی چھوٹی کوشش کر رہی ہیں, اور انہوں نے جو یہ کوشش کی ہے نا ناظرین محترم, اچھا خاصا نام کمایا ہے. کئی مومنٹوز ایوارڈز اپنے نام کیے ہیں, اور بکلیٹس بھی جو ہمارے سامنے اس وقت موجود ہیں, کچھ کتابیں لکھی ہیں, وہ بھی ہم آپ کو ضرور دکھائیں گے. لیکن پہلے ہماری جو مہمان ہیں آج کی ان سے ملاقات. ہمارے ساتھ ہے حسفہ رشید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ یہاں آنے کے لیے. آپ کا شکریہ, آپ نے مجھے اس پروگرام پہ بلایا. ہم معذرت خواہ ہیں, ہم جانتے ہیں کہ سحری کے بعد ہم سب فجر نماز کے بعد ایک چھوٹا سا نیپ لے ہی لیتے ہیں, لیکن آج وہ ممکن نہیں ہو سکا آپ کے لیے. کوئی بات نہیں. حسفہ, عموماً جب ہم نام پکارتے نا, میں حسفہ بولنے کی کوشش کرتی ہوں, میں یہ سمجھتی ہوں کہ میں حفصہ بولوں. حفصہ عموماً عام نام ہے نا, حفصہ ہم سنتے ہیں, لیکن حسفہ اس نام کا مطلب کیا ہے؟ پہلے میں یہ پوچھوں. تو حسفہ نام خود میں ہی ایک یونیک ہے, جس کا مطلب ہوتا ہے شیر کی بیٹی. ارے واہ, کیا بات ہے. بہت خوب. اور چاہتی ہوں کہ یہ جو یونیک نام ہے یہ بہت آگے جائے. انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو ابھی جو آپ کو اس وقت کئی سارے ویورز دیکھ رہے ہیں, میں نے چھوٹا سا انٹروڈکشن تو آپ کے بارے میں دے دیا, لیکن آپ اپنی زبانی خود بتائیں کہ حسفہ آپ کہاں پیدا ہوئی اور اس وقت آپ کیا کر رہی ہیں. تعلیمی سفر کی بات جب ہم کرتے ہیں تو میں ڈاؤن ٹاؤن کے نوہٹا علاقے میں پیدا ہوئی ہوں, اور میری جو پرورش ہے وہ بھی وہیں پہ ہوئی ہے. شہر خاص. جی ماشاءاللہ. اور ابھی میں سورا میں رہتی ہوں. میری جو تعلیمی ہے وہ ایک نارمل سے اسکول سٹی سینٹرل میں ہوئی ہے جو کہ کھانیار میں ہے. اچھا. اس کے بعد میں نے اپنی لاء کی شروعات کی, اور ابھی میں کشمیر یونیورسٹی سے لاء کر رہی ہوں. اوکے, گریٹ. اور میرا جو بات کرنے کا انداز ہے وہ تھوڑا نرم اور بہت شانت مزاج ہے. اندازہ ہو رہا ہے. تو میں اپنی ڈائری لکھتی تھی, کچھ الفاظ جو میں محسوس کرتی تھی, جو میں کبھی بول نہیں پاتی تھی, اور وہ دھیرے دھیرے کیسے ان کویتاؤں میں بدل گئے, ان داستانوں میں بدل گئے, اور ایک خواب سا تھا جو کبھی پورا ہوگا پتہ بھی نہیں تھا. اور آج یہاں آپ کے سامنے یہ تو شاید کبھی سوچا بھی نہیں تھا. کیا بات ہے. بہت خوب, بہت خوب. میں پھر سے حفصہ بولنے کی کوشش کر رہا ہوں, لیکن میں حسفہ بولوں گا.
बहरहाल अगर आपको कोई प्रॉब्लम तो नहीं, तो शायद अगर गलती से भी हफ्सा निकल जाए तो आई होप यू डोंट माइंड। चलिए हस्फा, आपने अपनी जिंदगी का जो सफर है वो तो आपने बड़ा ही मुख्तसर बताया, लेकिन हमारी कोशिश रहती है कि इस जान और कीम्स एंड गेस्ट जो हमारे मेहमान हैं उनका जो इस फील्ड से ताल्लुक है या जुनता शो अदब से ताल्लुक, आपका राइटिंग के साथ ताल्लुक है। हमने लिखा है बडिंग राइटर। ये हस्फा राइटर बनने का सपना आपको कब से आया है, मतलब ये एक स्पार्क कब दिखी आपने? जैसे मैंने आपको बताया बस लेखा वारिया काल पे मैं वो बचपन लेखा मगर आप तो अभी भी छोटे हैं। बस मतलब बचपन पे लेखान तो बस वारिया कोशिश करा ये कुछ नेशनल मीडिया पे बह कर ये पब्लिश, लेकिन वारिया ती दौर आई ये तथ में वनो कि क्या करख लेखन सत मिली क्या नियर पार तो नियर कमाओ, लेकिन मैं त्रो ना अत कुन ध्यान किया। बह गयस लेखान तो कॉलेज उस नेशनल राइटिंग कॉम्पिटिशन मैं कोर तथ मज रजिस्टर। अच्छा ठीक। युथी मैं रजिस्टर कोर मैं कोर रेतस प्रिपेयर तो यम द प्रोग्राम उस तम रात कुछ मैं फोन वातान तो ना छुन इन किया। ओके। एंड आई वाज शैटर्ड। ये क्या हो गया? मुझे बोला गया कि रजिस्ट्रेशन आपकी नहीं हुई है या अंजन से मैं उसका नहीं कर मत। अच्छा। मुझे बोला गया अगर आप आओगे तो हम हार जाएंगे, और मैंने उनको कुछ भी नहीं बोला, और उस टाइम ट्रिगर हुआ कि बिलख किताब तमें तो शाम से पानी डायरी वुचान मे वाया डायरी मान 5-10 आसन यम तो लॉकटी पठे मेंटेन आसन करमत। ओके। तिमवई मज कज में 2-3 पोएम यम में पब्लिश गए। अल्लाह ताला सुन शुक्र छु सो किताब छु आज इंक एंड पेपर नाम से यस कि आज 66 कंट्रीजन मज लुक पारान। ग्रेट ग्रेट ग्रेट। अच्छा ये आप ये किताब सो यमिक तो वने जिक्र रसन कर ये सो किताब इंक एंड पेपर ये कलेक्शन ऑफ पोएम्स। बिल्कुल। अच्छा ठीक। 3 पोएम्स जो आपने डायरीज का जिक्र किया हस्फा, उन डायरीज में आप क्या लिखती थी? पोएम्स लिखती थी या प्रोज लिखते थे आप, उसके बारे में बताइए। मैं पहले से पोएम प्रोज दास्तान नहीं लिखती थी, मैं जो फील करती थी वो लिखती। जस्ट योर एक्सपीरियंस? जस्ट माय एक्सपीरियंस। जैसे जैसे कुछ भी होता था, आज मैंने ये किया, आज वो हुआ, आज मैं ऐसे हुई, ऐसा सब कुछ हुआ, और धीरे धीरे मैंने पैटर्न देखा अपनी राइटिंग में। जहाँ मैं पहले लिखती थी कि मैं तन्हा हूँ, उसी तन्हाई को मैंने बीइंग या लोनली एक पोएम बना दिया। ओके। विद योर इंक एंड पेपर? ओके। इट हैज अ सबटाइटल लेट द वर्ड स्पीक। जैसे मैंने आपको बोला मैं बात बहुत कम करती हूँ, तो मैंने सोचा मेरे अल्फाज ही अब बोलेंगे। ओके। तो मेरे एक अंकल थे जिन्हें रेडियो सुनना बहुत अच्छा लगता था। ओके। एंड अभी वो है नहीं, अल्लाह ताला उन्हें मग़फ़िरत करे। मैंने उस पे एक पोएम लिखी है कैसे वो रेडियो सुनते थे, और मैं 2000 किड थी जिसने कभी रेडियो देखा भी नहीं था, और मैंने उन्हें पेन ड्राइव गिफ्ट करा एंड वो बहुत खुश हुए, जिसमें ओल्ड सॉन्ग्स और पोइट्रीज होती थी। तो धीरे धीरे वो जो छोटे छोटे एक्सपीरियंसेस थे उन्हें पोएम्स में कन्वर्ट करना, फिर उनका वो स्ट्रक्चर देखना। जैसे हमारे पास ABAB स्कीम होती है, ABC ऐसी स्कीम्स होती है, या फिर कुछ पोएम्स होती है, हाकू पोएम्स होती है, ऑडी पोएम्स होती है, फ्री वर्ड्स होते हैं, उनमें उसको लिख सकते हैं। ओके। तो मैंने भी बस कोशिश करी, और कोशिश करते करते आज मैं आपके सामने हूँ। बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा हस्फा, जबान अस्तन कह अंग्रेजी अस्तन, उर्दू अस्तन या कशर जबान जन अस पन मादरी जेव
अशी वुछान कि यम ते बडिंग राइटर्स छना यम जन लॉकेट लॉकेट आजकल मैदानस मज यवान छ जवान यवान छ मैदानस मज अशी वुछान कि तिम अगर लेखान छ के तिम अगर पन्न ख्यालातन हुन इजहार करान छ अमूमन छ तिम करान अंग्रेज जबान मज पन्न ख्यालातन हुन इजहार हालांकि उर्दू जबान मज ते हेकन तिम करित या कशर जबान मज ते हेकन करित जन पन्न माजिया छ क्या वजह ओस युस दर तो अंग्रेज जबान हुन इंतखाब कोर यम साथ तो पन्न ख्यालातन हुन इजहार ओस करू ये बह इजहार करान पन्न इमन ख्यालातन हुन तो बह उर्दू पटी करान उर्दू क्या कशर लेखुन मान खतर थोड़ा मुश्किल मगर इंसान आम तौर पर सोचान पन्ने मादरी जबान मंजी इंसान ख्याल तीवान ख्याल कशर पटी बिल्कुल ख्याल कशर पे लेकिन सह किताब पे तारुन थोड़ा मुश्किल तो पत रोज कत कि मे क्या अंग्रेज पे किताब लेचम तो ये मेन टारगेट ऑडियंस तिम अमूमन नेबरिम लोग तो तिमन या तो हिंदी समझ तरह या तो इंग्लिश समझ तरह अमे बह ज्यादा फोकस करान कि बह लेख इंग्लिश पे यह कि वन बह सिर्फ अंग्रेज पे लेखान या उर्दू पे लेखान बह इंग्लिश ते लेखान उर्दू ते लेखान कशर ते लेखान अच्छा बहुत तो इंशाल्लाह आप कर रही हैं जी बहुत अच्छी बात इंशाल्लाह सुध जरूर पब्लिश तथ पे बह काम करान अच्छा तो हमें ये बताइए कि जब आपने सबसे पहला पीस लिखा तो जाहिर सी बात है आपने किसी को तो वो दिखाया होगा उनका रिएक्शन बताइए उनका रिएक्शन क्या था और अगर उन्होंने कुछ फीडबैक दिया था तो वो फीडबैक आपने कैसे लिया तो ये जो आपने सवाल पूछा ये थोड़ा मुश्किल है मेरे लिए क्योंकि जब मैंने पहली बार कुछ पब्लिश करने की कोशिश करी या पहले लोगों को दिखाने की कोशिश करी अपने दोस्तों को आज जो सोशल मीडिया जमान में तो इंस्टाग्राम पे मैं कर पनी दोस्त टैग सो वन साइडेड लव वन साइडेड लव सबने देखा और बहुत सारे मेजॉरिटी ऑफ पीपल तुम चना ये क्या चलो मत कम करना ये वन साइडेड लव लेखनस पे क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक था जो कि तब फेमिलियर नहीं था तब मतलब कब आई थिंक 5 years बिफोर 2019 और 18 ओके तो पीपल वर क्यों लिखा तुम्हें क्या हुआ है शायद कुछ हुआ है तुम्हारी जिंदगी में कोई ऐसा धक्का मिला है जो तुम्हें लिखना पड़ा ऐसा चीज तो मैंने बोला ऐसा तो कुछ भी नहीं है मैं बस लिखती हूँ कभी दिखाया नहीं किसी को मेरे जो बहुत अच्छे दोस्त थे उन्होंने साथ छोड़ दिया मेरे जितने भी कांटेक्ट ने थे उन्होंने मुझे ब्लॉक कर दिया मैंने इवन लिखना ही छोड़ दिया 1 महीने तक मैं इतना ज्यादा डिसएनकरेज हुई हूँ मेरे लिए अल्फाज वो अल्फाज रहे ही नहीं क्योंकि पहले ही जब किसी इंसान को रोका जाता है कोई चीज करने से तो इंसान फिर सोचता है शायद मैंने कुछ गलत ही कर दिया है और मैं शायद खुद को खुश नसीब समझती हूँ कि शायद कोविड आया और मैंने गूगल फॉर्म्स भरने स्टार्ट किए जैसे जैसे मैं भरती गई मैंने एक गूगल फॉर्म भरा जिसका टाइटल था कि उसमें एक अवार्ड मिलता था इंडियाज टॉप 10 ऑथर्स बाय लाइफ वर्ल्ड पब्लिकेशंस तो मैंने ऐसे ही भर दिया क्योंकि मैं तो पहले से डिसएनकरेज थी मुझे पता नहीं था आगे क्या होगा मैंने वो फॉर्म भरा और 10-12 दिन बाद मैं सो के उठी मैंने देखा मेरा नाम वहां पे था बहुत खूब और मुझे पहले समझ नहीं आ रहा था क्या ये सच में मैं हूँ बिकॉज जिसको किसी ने खुद के दोस्तों ने छोड़ दिया उसे दुनिया क्या मानती बट वो सच में था मैंने उनसे कांटेक्ट किया मैंने उनको बोला इज इट मी आप बताएं वो बोले जी आप ही आप प्लीज हमें एड्रेस दे हमें आपसे बात करनी है और आपको ये भेजना है ओके एंड मैं अपने घर वालों की ओर गई मैंने अपने घर वालों को भी नहीं बोला था कि मैं लिखती हूँ और मैंने शायद किताब भी लिखना शुरू किया था बहुत खूब
ان کے لیے یہ سرپرائز تھا. تو وہ یہ کتاب تھی انک اینڈ پیپر؟ جی. اس ٹائم آپ نے اس میں کتنے % کمپلیٹ کی تھی یا کمپلیٹ ہو گئی تھی؟ یہ کمپلیٹ نہیں تھی. یہ شاید 30% کمپلیٹ تھی بیکاز آئیڈیا تھا اور صرف ایک ٹریگرنگ پوائنٹ تھا کیونکہ ایک ٹریگرنگ پوائنٹ پہ کوئی آتھر بنتا تو ہے نہیں. میں نے کسی کو نہیں بولا کیونکہ آئی فیلٹ کہ اگر کچھ فیل ہو گیا تو کسی کو پتا بھی نہیں چلے گا آنیسٹلی. اور جیسے ایوارڈ ملا میں نے ان سے کانٹیکٹ کیا, انہوں نے کہا شاید آپ نے کچھ لکھا بھی ہوگا, کیا ہم آپ کو پبلش کر سکتے ہیں؟ اوکے. تو میں بولا کیا, مجھے نہیں پتا تھا کہ پبلشڈ آتھر کیا ہوتا ہے, اینتھولوجی کیا ہوتا ہے, لکھنا کیسے ہے. اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, دھیرے دھیرے وہ راہ بناتا گیا اور میں اس پہ چلتی گئی. ہم اسی طرح سے یہ دلچسپ باتوں کا سلسلہ جاری رکھیں گے, لیکن ہم یہاں رکتے ہیں ایک وقفے کے لیے. اور ناظرین محترم ایک کمرشل بریک لیتے ہیں اور آپ کی خدمت میں جلد حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیں پروگرام گڈ مارننگ JNK. محبت وہی جو دل سے ہو, عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بیجوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. دل سے بنی ہر چیز پشتوں تک چلتی ہے, اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنا ہے تاکہ آپ جو کچھ بھی بنائیں دل سے بنائیں. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. استقبال ہے آپ کا ایک بار پھر سے گڈ مارننگ JNK میں. ایک برڈنگ رائٹر حسفہ رشید آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. ان کی جو بکس ہے, ان کی جو سرٹیفکیٹس ہیں, اس کے بارے میں ہم آپ مزید بات کریں گے, لیکن اس سے پہلے آپ تک پہنچائیں گے اخبارات کی سرخیاں. میرے پاس اردو روزنامہ ہے اور اسے ایک خبر, گزشتہ 2 سالوں میں 1.20 لاکھ غیر ملکیوں سمیت 4.40 کروڑ سے زیادہ سیاحوں نے جموں کشمیر کا دورہ کیا. جموں کشمیر میں ٹورزم روزگار کا بہترین ذریعہ. جی, مقامی انگریزی روزنامہ میرے پاس ہے اور اس روزنامے سے یہ اہم خبر آپ سنیے گا. 32,474 گورنمنٹ ویکنسیز ان جموں اینڈ کشمیر, 3,727 referred for recruitment. H&ME tops list with 7,851 vacant posts. No plans for free application forms. جی اردو روزنامہ میرے پاس ایک اور اس سے 2 خبریں آپ تک پہنچانا چاہیں گے. پہلی خبر, جموں کشمیر ویٹ لینڈ کی نقشہ سازی حد بندی مارچ کے آخر تک مکمل ہو جائے گی. اور اسی اخبار سے ایک اور سرخی, جنگلات اراضی کا ریکارڈ تیار کرنے کا حکم, ریاستوں UTs کو 1 ماہ میں کمیٹیاں تشکیل دینے کی ہدایت. جی, مقامی اردو روزنامہ میرے پاس بھی, اور اس اخبار میں ایک دل دوز خبر شائع ہوئی ہے. شوپیان میں بھیانک آتش زدگی, 3 کمرشل عمارتیں اور 1 رہائشی مکان خاکستر, کروڑوں روپے کے املاک کا نقصان. اور ایک سرخی اسی اخبار سے موسم کے تعلق سے, چونکہ ہم آغاز میں ہی اپڈیٹس آپ تک پہنچاتے ہیں, اسی کا ایکسٹینڈڈ فارم یہاں اس اخبار میں دیکھنے کو مل رہا ہے. کشمیر میں موسم میں بہتری درج, 9 مارچ تک خشک رہنے کا امکان. جی, آخری انگریزی روزنامہ میرے پاس, اور اس میں کل کے میچ کے حوالے سے, سپورٹس کے حوالے سے یعنی خبر شائع ہوئی ہے. کوہلیز ماسٹر کلاس لیڈز انڈیا ٹو چیمپئنز ٹرافی فائنل ود 4 وکٹ ون اوور آزیز. جی, آخری روزنامہ میرے پاس بھی ہے اور یہ مقامی انگریزی روزنامہ ہے. وی دا پیپل عنوان کے تحت یہ اوپینین اس میں شائع ہوئی ہے. With consigning traditional lifestyle into oblivion, people are now grappling with obesity, so homemade foods and physical activities can rectify the situation in Kashmir. پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے ساتھ حسفہ رشید ہے, جو کہ بڈنگ رائٹر ہے, لکھنے کی کوشش کر رہی ہے اور اس میں کامیاب بھی انشاءاللہ ضرور ہوگی, ہماری یہ دعا ہے. حسفہ, چونکہ کئی مومنٹوز آپ کے نام, کئی ایوارڈز اور وہ ہم دکھانا چاہیں گے.
کامیاب ہوئی ہیں اور انشاءاللہ کیونکہ اسکائی از دا لمٹ, اسکائی از دا لمٹ. ایک انسان جب کہتے ہیں نا ماں کی گود سے لے کر قبر کی, ماں کی کوکھ سے لے کر قبر کی گود تک انسان کو ہمیشہ سیکھنا پڑتا ہے. یہی سوال اسی تعلق سے میرے ذہن میں یہ سوال ہے اسفا آپ کے لیے کہ آپ اس وقت بلاگ کر رہی ہیں ماشاءاللہ, لیکن وہ کہتے ہیں کہ جو یہ ایک انسان میں صلاحیت ہوتی ہے نا لکھنے کی, یہ آسان انیٹ مگر اتھ پتہ پیوان أکس انسانس پالشنگ تہ ضرورت. سو چھ پتہ انسان سکل آسان, یہ ود دا پیسیج آف ٹائم انسانس یوان. اس حوالے سے وہ کسی سبجیکٹ کا انتخاب کریں, فار انسٹنس لٹریچر کا ہی انتخاب کریں تاکہ جو اس کی رائٹنگ ہے ات مزید سو خوبصورت وہ ایک شکل آ جائے, شیپ آ جائے. آپ نے بجائے اس کے لا کا انتخاب کیا, اس کے پیچھے کوئی خاص وجہ تھی یا لٹریچر کی اور گھر پہ ویسا ماحول نہیں تھا کہ آپ لٹریچر کا انتخاب کرتی؟ وجہ کیا تھی؟ وجہ سچ کچھ بھی نہیں ہے, لا کرنا میرا ایک سپنا ہے. اوکے. کیونکہ جو رائٹنگ ہے وہ پیشن ہے, اسے میں چھوڑ نہیں سکتی, لیکن جو خواب ہے اسے توڑ نہیں سکتی. بہت خوب. اچھا, یہ میرے سامنے یہ سرٹیفکیٹ ہے حسفا جس پہ رابندر ناتھ ٹیگور کی فوٹو ہے, اور اس سے مجھے ایک چیز ذہن میں آتی ہے جو میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گا کہ آپ کی جو رائٹنگ تھیم, رائٹنگ سٹائل ہے, وہ آپ کی جو تھیم یوزولی ہوتی ہے آپ کی کتابوں میں وہ کیا ہوتی ہے؟ تو میری کتابوں کی جو تھیم ہے اور جس سے ایموشنل ڈیپتھ کے نام سے جانا جاتا ہے, کیونکہ میرے جو را ورڈز, ایکسپیرئنس ورڈز ہیں وہ ریلیٹڈ ٹو لائف ہے. اوکے. کیونکہ آج ہم دیکھتے ہیں رشتے بنانا, توڑنا, ان میں درد ہونا یا کچھ بھی تعلقات کچھ بھی ہو, چاہے وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو, ان میں دوریاں آتی ہے. تو اسی پہ میں نے لکھا ہے. یہ سرٹیفکیٹ حسفا میرے سامنے ہے جو ناظرین بھی دیکھ سکتے ہیں ہمارے اسکرین پہ. اس سرٹیفکیٹ کے بارے میں بتائیے, کس چیز کے لیے ملی یہ سرٹیفکیٹ آف ریکاگنیشن؟ تو یہ ایوارڈ ہے رابندر ناتھ ٹیگور لٹریچر ایوارڈ, جو کہ DRDC جو کہ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے دیا جاتا ہے لٹریچر میں. تو یہ سب سے پریسٹیجس ایوارڈ مانا جاتا ہے. اوکے. یہ مجھے اپنی کتاب انک اینڈ پیپر کی. جی, انک اینڈ پیپر آپ کی پہلی کتاب ہے؟ جی. اور اس کا تھیم کیا ہے؟ یہ ملٹی تھیم بیسڈ ہے. اوکے. کیونکہ جب ہم ایک پوئٹری بک لکھتے ہیں وہ کنفائنڈ ٹو ون تھیم نہیں ہوتا ہے. اوکے. اس میں نے پین کے بارے میں لکھا ہے, اکیلے رہنے کے بارے میں لکھا ہے, خاموشی کے بارے میں لکھا ہے, جس طرح میں نے ذکر کیا ریڈیو کے بارے میں لکھا ہے. اسی طرح ایسے کچھ عرصے ہوتے ہیں ایک انسان کے جس میں وہ دن میں کیا کرتا ہے, جب دن اچھا گزرتا ہے اور ایک جھلک سی جو کیا بولتے ہیں پرابلم آ جاتی ہے, اسے ہم کیسے دیکھتے ہیں؟ ہم تو صرف پرابلم ہی یاد کرتے ہیں, خوشیاں دیکھتے ہی نہیں ہیں. اس کے بارے میں لکھا ہے. بہت خوب. اچھا حسفا, میرے ہاتھ میں یہ مومنٹو ہے, میرے خیال سے اسی سرٹیفکیٹ جو ہم نے سے پہلے دکھائے یہ وہی ہے نا؟ وہی. جی بالکل. رابندر ناتھ ٹیگور جو آپ کو ایوارڈ ملا ہے, یہ خاص ایوارڈ, بہت اچھی بات ہے. اچھا حسفا, اکثر جب بھی یہاں پہ رائٹرز آتے ہیں, پتہ نہیں میرے ذہن میں ہمیشہ یہ بات آتی ہے کہ یہ جو رائٹر ہے, رائٹر بننے کے لیے ریڈر ہونا کتنا ضروری ہے؟ کیونکہ کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی بھی شخص آ سکتا ہے اور وہ لکھنا سٹارٹ کرے, ضروری نہیں کہ انگریزی میں, اپنی مادری زبان میں یا اردو میں, کیا پہلے پڑھنا بہت ضروری ہے؟ آپ مانتی ہیں اس چیز کو؟ بالکل, بے شک میں مانتی ہوں اس چیز کو. جب بھی انسان کوئی بھی چیز کرے اس سے انویسٹیگیٹ کرنا ضروری ہے. جب تک ہمیں نالج نہیں ہوگی تو ہم سیکھیں گے کیسے, آگے پہنچیں گے کیسے؟ جب میں اپنی کتابیں لکھ رہی تھی مجھے بھی بس اتنا پتا تھا کہ میں ہوں, میرے ایکسپیرینسز ہے, لیکن لکھتے لکھتے کیسے وہ ایکسپیرینسز, میرے الفاظ ایک ایسے انسان تک پہنچے جو کہ ڈپریشن میں تھے. انہوں نے میرے الفاظ پڑھے, وہ مجھ سے کنیکٹ ہوئے. ہاں, ون آف مائی ریڈرز, وہ مجھ سے کنیکٹ ہوئے. اینڈ یوزلی آئی ڈونٹ ٹیکسٹ بیک کہ اگر کوئی اسٹرینجر ہوگا اینڈ ہائی السلام علیکم, واٹ از دا فن آف دیٹ, میں وہ اگنور کرتی ہوں. بٹ میں نے ان سے بات کری اور بات کرتے کرتے انہوں نے مجھے یہ بولا کہ
آپ کے لفظ میرے لیے بہت بہت اہم ہیں. میں نے بولا بہت شکریہ آپ کا, میں آپ کے لیے کیا کر سکتی ہوں. بولا آپ اور زیادہ لکھیے, میں چاہتا ہوں کہ میں وہ پڑھوں. اور پڑھتے پڑھتے وہ اس ڈارک روم سے باہر نکلے اینڈ ماشاءاللہ وہ ابھی جاب کر رہے ہیں. ماشاءاللہ یو بیکیم اے ریزن. یس. اچھا. تو پھر میں نے دیکھا کہ ایسا میں کیا کر سکتی ہوں اپنے لفظوں کو, کہ آج اگر ایک ہوا ہے تو شاید کل 2 ہو سکتے ہیں. بہت بالکل صحیح. میں نے جو اپنی کتابیں, جو میں فیکٹ بیس کتابیں پڑھتی ہوں, اس سے ہٹ کے میں نے تھوڑا پیار, وہ جو جنر ہوتا ہے لاؤ, فرینڈشپ, یا پھر آج کل ایسی کتابیں آ رہی ہے تھینک یو فار لیونگ می, آئی ڈونٹ لو یو اینی مور. جی, اس پہ میں نے کوشش کری کہ میں لکھوں. ایک اور کتاب ہے, اس کے بارے میں بھی ہم ضرور بات کریں گے, لیکن حسفہ ہمیں ایک کمرشل کے لیے رکنا پڑے گا. اس کے بعد یہ ہم مزید جو بات چیت ہے وہ جاری رکھیں گے. ناظرین, ایک کمرشل کے لیے رکتے ہیں. مفت بجلی یوجنا کے حوالے سے یہ جو سیگمنٹ ہم آپ تک پیش کرتے ہیں, اس کے بعد جو بات چیت کا سلسلہ ہے وہ جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. کیا آپ کو پتا ہے آپ اپنی سالانہ بجلی بل کو 0 بنا سکتے ہیں؟ پی ایم سوریہ گھر مفت بجلی اسکیم JNK کے عوام کو اب سولر روف ٹاپس مہیا کروا رہی ہے 65% تک کی سبسڈی کے ساتھ. آپ ہمارے رجسٹرڈ وینڈرز کے ذریعے اپنے گھر میں سولر سسٹم لگوا سکتے ہیں اور اپنے بجلی بل کو کافی حد تک گھٹا سکتے ہیں. میرا نام محمد سیفی پنت ہے. میں نے 6 کلو واٹ کا یہ سولر آن گریڈ لگوایا. مجھے کافی سہولت ہو گئی, بل بھی کم آنے لگی. اس کا جو کاسٹ ہے 3,08,000. اس میں سینٹر کی طرف سے آتی ہے 80,500 روپیز کی سبسڈی, وہ مجھے مل گئی ہے. آن گریڈ میں کیا فائدہ ہے؟ اس میں اگر آپ جو بھی جنریٹ کریں گے, اگر آپ وہ یوز نہیں کر رہے ہیں, وہ گریڈ کو جائے گا, آپ کو وہ کاؤنٹ ہوگا ایز ایکسپورٹ انرجی اور آپ کو انسینٹیوائز کیا جائے گا. مطلب آپ سمرز میں جو یونٹس گریڈ کو دے رہے ہیں وہ آپ کی کریڈٹس میں سٹور ہوں گے اور ونٹرز میں آپ کی یوزیج کو یہی کریڈٹ یونٹس کمپنسیٹ کریں گے, جس سے آپ کا بل بہت ہی کم ہو جائے گا. اگر ایک نارمل کنزیومر لیں گے, ٹھیک ہے نا, جس کی بل تقریباً 3,000 روپے آتی ہے مہینے کی, اگر وہ 5 کلو واٹ سولر جو روف ٹاپ لگائے گا, اس کی بل زیادہ سے زیادہ 15, 20, 25 یا 30 روپے آئے گی. آپ اس فیسلٹی کو آسانی سے فائنانس کروا سکتے ہیں. سرکار نے تو آلریڈی 2,84,00,000 روپے کی سبسڈی کسٹمرز کو ریلیز کر دی ہے. اس اسکیم کا فائدہ لینے کے لیے www.pmsuryagar.gov.in پہ رجسٹر کریں اور KPDCL کے چنے ہوئے وینڈرز سے ہی سولر روف ٹاپس لگوائیں. جلدی کیجیے, یہ اسکیم کچھ ہی وقت کے لیے دستیاب ہے. brought to you by کشمیر پاور ڈسٹریبیوشن کارپوریشن لمیٹڈ. استقبال آپ کا ایک بار پھر سے گڈ مارننگ JNK. میں حسفہ رشید جو کہ بارڈنگ رائٹر ہے, آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے اور آج ہم انہی کی بکس اور جو ریکگنیشن والے ایوارڈز ہے, سرٹیفکیٹس, میرے ہاتھ میں بھی سرٹیفکیٹ ہے, پہلے اس کے بارے میں بات کرتے ہیں. حسفہ, اس کے بارے میں آپ ہمیں بتا سکتی ہیں؟ میرے خیال سے ایک اہم سرٹیفکیٹ ہے جو میرے ہاتھ میں, بتائیں. تو یہ جو آپ کے ہاتھ میں سرٹیفکیٹ ہے, یہ انٹرنیشنل آئیکن کا ایوارڈ ہے, جو کہ مجھے 2024 میں ملا تھا. فار دا سیم بک؟ فار دا سیم بک نہیں, فار بینگ این انسپریشن ٹو ادرس. ماشاءاللہ, بہت خوب. اور یہ وہ ایوارڈ ہے؟ جی بالکل, یہ وہ ایوارڈ ہے. بلکہ ہم ہمارے جو کیمرہ مین ہیں ان سے بھی گزارش کریں گے کہ اس پہ ایک فریم بنائیں. یہ جو ایوارڈ ہے بالکل ٹیبل پہ. اچھا, ایک اور بک ہے ہمارے پاس, وسپرز آف فرینڈشپ اینڈ لو. میں نے آپ سے یہ جاننا چاہا حسفہ کہ آپ کی جو تھیم ہوتی ہے وہ یوزلی فکشن ہوتی ہے؟ فکشن نہیں کہا جا سکتا ہے اسے, بیکاز جو ایک انسان خود میں دیکھے وہ فکشن نہیں ہو سکتا ہے. تو اسے ایک فکشن کا ٹچ بول سکتے ہیں, جس میں ہم پرسنل ایکسپیرئنس اور ساتھ میں ایک سٹوری بیسڈ جو کہ ایک ریالٹی نہ لگے, وہ ہوتا ہے اس میں. ایک آٹو بایوگرافی بٹ ود اے ٹچ آف سٹوری. بالکل. اچھا, یہ جو وسپرز آف فرینڈشپ اینڈ لو ہے, اس کی تھیم کیا ہے؟ یہ واٹ از اٹ بیسڈ آن دس بک؟ کیونکہ اس میں بہت سارے پیسیج اور یہ پروز ہے, جی رائٹ؟ تو اس میں
20 स्टोरीज है जो कि फ्रेंडशिप पे बेस्ड है एंड लव पे बेस्ड है. इसमें अब सिर्फ फ्रेंडशिप एंड लव नहीं है, इसमें हमारा लॉस आता है, हमारा लव आता है, मोटिवेशन आता है, लेसन आता है, और कैसे हम खुद के बॉन्ड को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, वो सब कुछ इसमें लिखा है. इसमें शायद 3 फ्रेंड्स का जिक्र है, ये सारे फिक्शनल कैरेक्टर्स हैं? जी. ओके, इमा, मार्क एंड आदि. जी. ओके, ये जो फिक्शन है आपके हिसाब से हस्फा, क्योंकि आप राइटर है, आप बेहतर जानती होंगी, ये जो फिक्शन है जब एक कैरेक्टर एक राइटर के जहन में आता तो वो कैसे आता है, और उसके बाद उसको एक स्टोरी में ढालना, उसके बाद उस स्टोरी को ऐसे प्रेजेंट करना कि वो रियलिटी लगे. दैट इज व्हाट फिक्शन इज ऑल अबाउट. तो एक कैरेक्टर को लाना यानी उसमें जान डालना. बिल्कुल. तो ऐसे जब हम बचपन में कार्टून देखते थे, शिनचैन, डोरेमोन, तो वो हमारे दिलों में बस गए थे. वैसे ही कुछ ऐसे कैरेक्टर्स है जैसे कि एटलस, वो कि हाउ इट स्टार्टेड एक बुक है. मैंने उसे अपने जहन में लाया कि वो किस तरीके से बात करता था, वो क्या करता था, और फिर जो अपने एक्सपीरियंस से उसमें उसको डाला, क्योंकि एटलस एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि सबकी जुबानों पे है. राइट. तो उसी तरह उस कैरेक्टर में ऐसी जान डाली कि नहीं, कि जो इंसान आज फेस कर रहा है, अगर मैं फ्रेंडशिप में हूं तो मैं क्यों हूं. अगर फ्रेंडशिप है तो जेलसी होगी. ओके. अगर जेलसी है तो प्यार भी होगा. ओके. लड़ाई भी होगी. उसी को मैंने आगे आगे बढ़ाया और वो एक ऐसी स्टोरी बन गई जहां पे वो जो जिसका आपने जिक्र किया स्टोरी का, इम्मा एंड आदि मार्क, वो ऐसे दोस्त है जो एक साथ रहते थे, कभी मतलब एक हाथ जैसे थे, कभी अलग नहीं होते थे, लेकिन वो अलग हो गए. ओके. बट वो मिले कैसे, दैट इज द ट्विस्ट पॉइंट. उसे हम राइटिंग में कॉन्फ्लिक्ट बोलते हैं. ओके. उस कॉन्फ्लिक्ट को हम कैसे रिजॉल्व करते हैं. आदि ने मार्क को छोड़ा, मार्क ने इमा को छोड़ा, और वो दोनों एक साथ थे, बट कैसे थे. तो उसी को आगे आगे करके वो जो लाइफ एक्सपीरियंस है वहां पे डाला, एंड धीरे धीरे वो क्या शेप ले रहा है कि ये स्टोरी है कि या क्या है. बहुत अच्छी बात है, आप बहुत अच्छी बातें कर रही हैं और इससे हमें अंदाजा हो रहा है कि जब भी आप किताब लिखती हैं, तरतीब देखती हैं, तो आप उससे पहले कितना अपना जहन खर्च करती हैं. इस ताल्लुक से हम और मजीद बात करेंगे, लेकिन हम यहाँ रुकते हैं कमर्शियल ब्रेक के लिए. नाज़रीन मोहतरम, हम लेते हैं एक छोटा सा वक्फा और आपकी खिदमत में जल्द हाजिर होंगे. मोहब्बत वही जो दिल से हो, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए. दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से. इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है. खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ. एक मर्तबा फिर से आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है. आप देख रहे हैं अपना मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे.एंड.के. आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ एक बडिंग राइटर है हस्फा रशीद. इनकी कुछ किताबें मंजर आम पर आई हैं. एक मेरे हाथ में है इंक एंड पेपर, ये पहली किताब थी, छोटी सी किताब जो मंजर आम पर आई, कलेक्शन ऑफ पोएम्स, और इसी में एक पोएम है. मैं चाहूंगी कि हस्फा वो रीड करें. हस्फा प्लीज. जी बिल्कुल. सबसे पहले आप पोएम का टाइटल भी बताइए. तो ये जो किताब है ये मेरे लिए बहुत बहुत अहमियत रखती है, क्योंकि इस किताब ने मुझे पब्लिश किया, इसने मुझे नाम दिया. तो मैं चाहे 10 किताबें भी लिखूं या 1000 किताबें भी, ये मेरी ऑलवेज स्पेशल. राइट. ये हमेशा स्पेशल है. बहुत खूब. तो इसमें जो मैं आपको सुनाना चाहती हूँ वो शायद मेरे लिए भी एक लेसन है. तो इसका टाइटल है मूव ऑन. जी. तो मैं आगाज करती हूँ. मूविंग ऑन इज अ पार्ट ऑफ लाइफ. लाइफ इज ऑल अबाउट लेटिंग गो. Right. And moving towards happiness and light. Let's not rise the issue, just move on. Let's not stuck on a mistake, let it be. Just let it be. No one is like you,
कोई आप जैसा बिल्कुल नहीं है. No one can replace you, my dear. It's time to move on. It's time, let's move on. Maybe someone today loves you tomorrow and leaves you today. Okay. Your behavior may hurt me, but I will move on because I love myself too. I love myself, indeed, I do. My life is all about moving on. I haven't forgot the past. I haven't forgot the past. But I look forward, letting go the past. My tears fall non-stop. My pain is really sharp. But move on is slow. Move on is slow. But it is in progress for the upcoming life. It is in the progress for upcoming life. बहुत खूब. और मुझे लगता है मैसेज भी यही होती है हमेशा कि इंसान को किसी जगह रुकना नहीं चाहिए. बिल्कुल. इंसान अगर दाब लगे मगर तंपत्ति के इंसान ब्रोही पाकुन, राइट? बिल्कुल. मेरा एक सवाल रहेगा आपसे हस्फा. देखिए, हम किसी भी फील्ड में हो, हम कहीं भी कोशिश कर रहे हों उस बबल में, एंड नोबडी नोज कि हम लोग क्या क्या झेलते हैं, क्या क्या देखते हैं, वो हमें ही मालूम होता है बिकॉज हम लोग सेंटर होते हैं और हम लोग एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं. आपने इस पर्टिकुलर जर्नी में जो कि जारी है, इसमें आपने क्रिटिसिज्म भी देखा, जो कि आपने कहा कि आपने इंस्टाग्राम पे एक पोएम रखी थी और उस पे आपने अपने फ्रेंड्स गवा दिए, वैसा ही आप कह रही थी. आप मुझे एक बात बोलें, देखिए क्रिटिसिज्म तो आना है ना, नेगेटिव एज वेल एज पॉजिटिव. तनकीद तो इसका हिस्सा है ना, हमारी जिंदगी का हिस्सा है. आप कितना ओपन हैं इस तनकीद को लेने के लिए, क्योंकि बाज दफा तनकीद ऐसा भी होता है जो आपकी राइटिंग को बाज दफा शेप भी करे, तो कितना ओपन है आप इस क्रिटिसिज्म को लेने के लिए? ये सवाल बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जब मेरे राइटर्स मेरे अल्फाज पढ़ते हैं तो अक्सर क्या होता है कि वो चाहते हैं कि उन्हें एक पॉजिटिव फीडबैक मिले. तो मैं अपने जो रीडर्स हैं उनको एनकरेज करती हूँ कि वो मेरी गलतियाँ निकाले. मैं उन्हें कहती हूँ कि आप डरे ना, आप मुझसे कहे ताकि मैं फिर से वो चीज़ देख सकूँ, उसे समझ सकूँ. एंड मैं आपको एक इंसिडेंट बताती हूँ. जब मैंने अपनी पहली को ऑथर बुक लिखी थी, उसका नाम बीइंग एन एडवोकेट था और उसमें एडवोकेसी की एक पोएम थी. तो मेरे एक रीडर ने पढ़ा और उसमें एक स्पेलिंग मिस्टेक था, डिनेड लिखना था. और वो डिने हो गया था. ही पॉइंटेड इट आउट एंड आई सेड हिम, पहले मुझे लगा कि यार सबने तो अप्रिशिएट किया, इसको क्या हो गया. तो मैंने जैसे वो पढ़ा तो मैंने देखा स्कीम में कहीं पे वो टूट रहा है, क्योंकि राइमिंग स्कीम आखिर में आती है, वो टूट रहा था. मैंने उन्हें कहा, आपने मुझे दिखाया कि मेरी दिशा क्या है. मैंने उस पब्लिशर को कांटेक्ट किया एंड मैंने वो सही कराया, ऑल बिकॉज ऑफ हिम. एंड उस दिन से आज तक और आने वाले समय भी मैं चाहती हूँ कि जो भी वो चीज़ पढ़े या जिसको भी मैं वो प्रूफ रीडिंग के लिए दूँ, वो मेरी गलतियाँ निकाले, चाहे वो मुझे हर्ट ही क्यों ना करे, बिल्कुल, बट वो मेरे लिए फ्रूटफुल और ये होगा. जरूरी भी है कि हर किसी राइटर के लिए, हर किसी शायर के लिए जो भी लिटरेचर या अदब से ताल्लुक रखता हो, एक क्रिटिसिज्म को एक पॉजिटिव क्रिटिसिज्म की तरह ली, ताकि उसी की जो प्रोडक्टिविटी है, उसकी जो कंस्ट्रक्टिव कंस्ट्रक्शन हो जाए. अच्छा, ये भी बताइए हमें हस्फा कि आपके हिसाब से, चूंकि अब आपने किताबें लिखी है, माशाल्लाह इतना रिकॉग्निशन मिला है, सर्टिफिकेट्स मिली है, आपके हिसाब से जो नए राइटर्स हैं जो कि आपकी कैटेगरी में आते हैं, आपकी, क्योंकि आपने भी फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस देखा होगा, क्या कुछ चैलेंज फेस करने पड़ते हैं नए राइटर्स को? पहली बात, वो चैलेंज जो फेस करते हैं वो है लिखते कैसे है. क्योंकि मेरी नज़र में हर एक इंसान राइटर है, क्योंकि वो अगर अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी लिखे या चाहे उसका होमवर्क ही क्यों ना हो, दैट इज अ फॉर्म ऑफ राइटिंग. तो हमें चाहिए कि हम ऐसे किसी इंसान से जुड़े जो हमें एक डायरेक्शन दिखाए, क्योंकि जब मैंने लिखना स्टार्ट किया मुझे भी कोई गाइडेंस थी नहीं. अगर मैंने कोई गलती की है मुझे पता भी नहीं था. तो मैं चाहती हूँ कि वो किसी ऐसे इंसान से जुड़े जो उनकी मदद कर सके. फिर जैसे जैसे उनका लिखना
स्टार्ट होगा वो ऐसे पब्लिशर को देखे जहाँ पे वो खुद सेटिस्फाई हो। क्योंकि पब्लिशर, मैंने जब अपनी किताबें पब्लिश की, मैंने 35+ पब्लिशर उसको रिजेक्ट करा है। वो देखना है कि वो क्या कर रहे हैं आपके लिए, क्या वो सच में काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। अगर आपकी बुक लिस्ट हो रही है तो कहाँ लिस्ट हो रही है। अगर आपने शायद 1 साल 2 साल इस किताब पे दिया, क्या आपके लिए फ्रूटफुल था। तो ये चीजें जो है, मोटी मोटी चीजें, उनका हमें ध्यान रखना जरूरी है। बहुत खूब। अच्छा हस्बा, मुझे आप एक बात बोलें, आपने फरमाया इन बिटवीन जब आप एक सवाल का जवाब दे रही थी कि आपकी जो चुनिंदा डायरीज थी उनमें से आपने कुछ पोएम्स निकाले एंड देन आपने उनको कलेक्ट किया, फिर उसको एक किताबी शक्ल दी। देखिए, जो हम बचपन में लिखते हैं फिर जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो लगता है कि यहाँ ये एक जो ख्याल था मेरा, इसमें ज़रा मैं क्लियरिटी इस तरह से ले आऊँ, यू नो, उसको रिविजिट करना, उसको खुद ही एडिट करना। तो हमेशा उसका एक स्कोप रहता है, क्योंकि मुमकिन है आज जो आप सोच रही है उसका दायरा इतना हो, मुमकिन है कल 5 साल के बाद उसका दायरा बढ़ जाए और वो वसी हो जाए। जब आपने उन डायरीज को देखा तो क्या आपने एडिट करने की कोशिश की? और इसी के साथ मुंसलिक मेरा एक और सवाल कि जब आप आगे आने वाले वक्त में 5 साल के बाद 10 साल के बाद अपनी राइटिंग्स देखेंगी तो क्या आपको लगेगा कि आप मुतमईन हैं? बहुत दिलचस्प सवाल है। तो जब मैंने कलेक्ट करी अपनी पोएम्स तो जाहिर सी बात है मैं उन्हें एज इट इज दे नहीं सकती थी। तो मैंने उनमें कुछ अल्फाज जो है वो थोड़े से ऑल्टर किए, चेंज नहीं किए, बस ऑल्टर किए, और उसके बाद मैंने उसे पब्लिशिंग के लिए दिया। और अगर मैं कल 5 साल 6 साल बाद अपनी ये किताबें देखूं या कोई भी अपना लफ्ज देखूं तो मैं मुतमईन रहूंगी, क्योंकि आज जो मैं हूं उसी की वजह से हूं। तो उस पे कोई तंज नहीं कर सकती, मैं कोई सवाल नहीं उठा सकती हूँ। और जो आगे आने वाला वक्त होगा उसमें जो मैं लिखूंगी, मैं चाहूंगी कि अगर शायद वो विजन छोटा था उसे मैं ब्रॉड करूं, बट जो पिछला था उससे गवा नहीं सकते। तो मतलब वो भी उसको भी रिकॉर्ड करना बहुत इम्पोर्टेंट है कि क्या हम सोचते हैं इस पर्टिकुलर लेवल। फर्स्ट राइटिंग होती है जो आपका पहला काम होता है, उसी से तो आप सब कुछ स्टार्ट करो, उसी से सीखते भी है। अच्छा अस्फा, में ये बताइए कि जो नए राइटर्स है आपकी तरह छोटे छोटे राइटर्स हैं, छोटे राइटर्स नहीं, मेरा मतलब छोटी उम्र के राइटर्स हैं, बड़ी राइटर्स है, माशाल्लाह आपने जो काम किया है वो बहुत ही उम्र जो काफी दराज वो करते हैं, माशाल्लाह आपने कम उम्र में इतना किया है। नए राइटर, जो नए राइटर्स, उनके लिए आपकी क्या एडवाइस, और खास तौर पर ऐसे आज के दौर में जिसमें टेक्नोलॉजी का जमाना है, आपके हिसाब से राइटिंग रेलेवेंट है जबकि हमारे पास ऐसे टूल्स है कि उन्हें एक प्रॉम्प्ट देना है वो एक पोएम लिख के देता है? अगर मैं इसकी बात करूं, जो डिजिटल जमाना है, AI माना सुकुन क्या इसकी सुच ऐसे बनो। लेकिन आपके हिसाब से ऐसा नहीं लगता कि AI ने राइटिंग को इररिलेवेंट बना दिया है? क्योंकि अब ये भी भरोसा नहीं किया जा सकता, अगर किसी ने कुछ लिखा है नया तो वो उसकी खुद की सोच है या वो इट्स पावर्ड बाय AI? पावर्ड बाय AI बहुत कुछ है आज, लेकिन राइटिंग कभी फेड हुई नहीं है। आप देख सकते हैं रीडर जो एक्चुअल में पढ़ते हैं वो उसी कंटेंट को पढ़ते हैं जो कि ओरिजिनल कंटेंट होता है। जो AI कंटेंट होता है वो सीधे लगता है कि दैट इज AI, क्योंकि उसमें रॉनेस होती ही नहीं है। एंड इस पे मैंने एक किताब लिखी है जो कि स्कूल करिकुलम्स में पढ़ी जाती है, तमिलनाडु के श्री नारायण स्कूल्स में वो पढ़ी जाती है वो किताब। That's great. उसमें AI के रिलेटेड ही लिखा है जो कि स्टूडेंट, टीचर और पेरेंट के रिलेटेड है, जिसमें हम बोलते हैं कि AI है बट राइटिंग भी है, हम कैसे उसको फेस करें। अच्छी बात है। हस्फा, मेरा आखिरी सवाल होगा इस एक सेशन का, वो ये कि क्या ख्वाब रखती हैं आप, क्या सोचा है, क्या करना है आगे मजीद, क्योंकि आप लॉ भी कर रही हैं, यहाँ से आपकी ये जर्नी भी कंटिन्यू है, बताएं। तो ऐसा है कि मेरे ख्वाब बहुत बहुत आगे तक जाने चाहिए और मैं उस चीज को मानती हूँ। हम आपके लिए दुआ करेंगे। शुक्रिया। तो
जैसे आपने बताया कि मैं लॉ भी कर रही हूँ और ये कंटिन्यू कर रही हूँ, तो मैंने एक बैलेंस क्रिएट किया है। मैं अपनी लॉ और लिटरेचर को कंबाइन करके अभी लिखती हूँ। मैंने मेंस प्रोटेक्शन पे अभी आर्टिकल लिखा था, जिसमें बहुत अच्छी बात है जी, बिकॉज वुमेन के लिए सब लिखते हैं, मैंने मेन के लिए लिखा। बहुत खूब, बहुत खूब। तो उसमें मेरा लिटरेचर भी है, उसमें मेरी राइटिंग है, उसमें मेरा लॉ है। तो मैं ऐसे ही आगे वाले समय में लिखना चाहती हूँ जिसमें कि दोनों होंगे। थैंक यू सो मच हस्फा, यहाँ आने के लिए और इतनी अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी बातें करने के लिए। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस इन टुडेज सेशन। शुक्रिया। थैंक यू नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। आज भी आप हमारे साथ बराबर 9 बजे तक बने रहे। कैसा लगा आज का ये प्रोग्राम जरूर हमें बताइएगा, कमेंट सेक्शन ओपन है, लिख सकते हैं। आज मुझे और ताबिश को दें इस प्रोग्राम को कंक्लूड करने की इजाजत। इस वादे के साथ इंशाल्लाह फिर से लेकर आएंगे आप ही का मनपसंद प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग JNK।